वमन यक़नुत, और जो फरमान बरदारी करेगी, मिन कुन्ना, तुम में से, लिल्लाही, अल्लाह ताला की, व रसूलिही, और उसके रसूल की, व तामल, और अमल करेगी, सोलिहन, नेक, नुतिहा, हम देंगे उसको, अजरहा, अजर उसका, मर्रतैनी, दो बार, व आतदना, और तैयार कर रखा है हमने, लहा, उसके लिए, रिस्कन, रिस्क, करीमा, करीम। या निसा नबी ही, ए नबी की बीवियों, लस्तुन्ना, नहीं हो तुम, का अहदिन, किसी एक की तरह, मिनन निसाई, आम औरतों में से, इन तक़ैतुन्ना, अगर तुम तकवा इख्तियार करती हो, फला, तो ना, तखजाना, नरमी इख्तियार करो, बिलकौली, बात में, फयतमा, के लालच में पड़ जाएगा, अल्लजी, वो जो, फी कल्बी ही, जिसके दिल में, मरदुन, बीमारी है, वकुलना, और कहो, कौलन, बात, मारूफा, अच्छी हो, वकरना, और करार से रहो, फी बुयूतिकुन्ना, अपने घरों में, वला तबर्रजना, और ना जीनत जाहिर करो, तबर्रुजा, जीनत जाहिर करना, अल जाहिलियती, जाहिलियत की, अल ऊला, पहली, व अकिमना, और कायम करो, अस्सलाता, नमाज, व आतीना, और अदा करो, अज़्ज़काता, ज़कात, व अतियाना, और इताअत करो, अल्लाह, अल्लाह ताला की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, इन्नमा, दर हकीकत, युरीदु, इरादा रखता है, अल्लाहु, अल्लाह ताला, लियुज़हिबा, दूर करने का, अनकुम, तुमसे, अर्रिज्सा, गंदगी को, अहलल बैत, ए अहले बैत, वयुताहिरकुम, और वो पाक कर दे तुम्हें, ततहीरा, पूरी तरह पाक करना, वज़कुरना, और याद करो, माँ, जो, युतला, तिलावत की जाती है, फी बुयूतिकुन्ना, तुम्हारे घरों में, मिन आयातिल्लाही, अल्लाह ताला की आयात में से, वल हिकमा, और हिकमत में से, इन्नल्लाह, यकीनन अल्लाह ताला, काना, हमेशा से है, हमेशा से को ब्रैकेट में कर लें, लतीफन, निहायत बारीक भी, खबीरा, पूरी खबर रखने वाला, इन्नल मुस्लिमीना, यकीनन इताअत करने वाले मर्द, वल मुस्लिमाती, और इताअत करने वाली औरतें, वल मुअमिनीना, और ईमान लाने वाले मर्द, वल मुअमिनाती, और ईमान लाने वाली औरतें, वल कानितीना, और फरमा बरदारी करने वाले मर्द, वल कानिताती, और फरमा बरदारी करने वाली औरतें, वस्सादिकीना, और सच्चे मर्द, वस्सादिकाती, और सच्ची औरतें, वस्साबिरीना, और सब्र करने वाले मर्द, वस्साबिराती, और सब्र करने वाली औरतें, वल खाशिईना, और खुशू करने वाले मर्द, वल खाशियाती, और खुशू करने वाली औरतें, वल मुतसद्दिकीना, और सदका करने वाले मर्द, वल मुतसद्दिकाती, और सदका करने वाली औरतें, वस्साइमीना, और रोजा रखने वाले मर्द, वस्साइमाती, और रोजा रखने वाली औरतें, वल हाफिजीना, और हिफाजत करने वाले मर्द, फुरूजहुम, अपनी शर्मगाहों की, वल हाफिजाती, और हिफाजत करने वाली औरतें, वज़ाकिरीन अल्लाह, और याद करने वाले मर्द, अल्लाह ताला को, कसीरन, कसरत से, वज़ाकिराती, और याद करने वाली औरतें, आद्दा, तैयार कर रखा है, अल्लाहु, अल्लाह ताला ने, लहुम, उनके लिए,
मग़फ़िरतन मग़फ़िरत व अजरन अज़ीमा और अजर बहुत बड़ा। वमा काना और नहीं है लिमुमिनिन किसी मोमिन मर्द के लिए वला मुमिनतिन और न किसी मोमिन औरत के लिए इज़ा जब क़ज़ल्लाहु फैसला कर दें अल्लाह ताला व रसूलुहु और उसका रसूल अमरन किसी मामले का अन ये के यकूना हो लहुम उनके लिए अल खियरा इख्तियार मिन अमरिहिम अपने मामले का वमन और जो यासिल्लाह नाफरमानी करेगा अल्लाह ताला की व रसूलहु और उसके रसूल की फकद तो यकीनन जल्ला वो गुमराह हो गया जलालम मुबीना वाज़े गुमराह होना। व इज और जब तकूलो आप कह रहे थे लिल्लज़ी उस शख्स से अनाम अल्लाहु इनाम किया था अल्लाह ताला ने अलैहि जिस पर व अनामता और एहसान किया था आपने अलैहि उस पर अमसिक रोके रखो अलई का ऊपर अपने जौजा का अपनी बीवी को वत्तक़िल्लाह और डर जाओ अल्लाह ताला से व तुख्फी और आप छुपाए हुए थे फी नफ्सी का अपने दिल में माँ जिसको अल्लाह अल्लाह ताला मुबदी है जाहिर करने वाला था उसको व तख्शन्नासा और आप डरते थे लोगों से वल्लाहु हालांकि अल्लाह ताला अहक को ज्यादा हकदार है अनजे के तख्शाहु आप डरो उससे फलम्मा चुनांचे जब खजा पूरी कर चुका जईदुन जैद मिनहा उससे वतरन अपनी गर्ज जव्वजना कहा हमने निकाह कर दिया उसका आपसे लिकैला यकूना ताकि न हो अलल मुमिनीना मोमिनों पर हरजुन कोई तंगी फी अज़वाजी बीवियों के बारे में अदइयाइहिम उनके मुंह बोले बेटों की इज़ा जब कज़ऊ वो पूरी कर चुके मिनहुन्ना उनसे वतरा गर्स वो काना और हमेशा से है हमेशा से को ब्रैकेट में कर ले अमरुल्लाही हुक्म अल्लाह ताला का मफूला पूरा किया हुआ माकाना नहीं है अलन नबी ही ऊपर नबी के मिन हरज कोई तंगी फीमा उसमें जो फरजा फर्ज किया अल्लाहु अल्लाह ताला ने लहू उसके लिए सुन्नत अल्लाही सुन्नत है अल्लाह ताला की फिल्लजीना उन लोगों के बारे में जो खला गुजर चुके मिन कब्ल इससे पहले वकाना और हमेशा से है हमेशा से को ब्रैकेट में कर ले अमरुल्लाही हुक्म अल्लाह ताला का कदरन अंदाजे के मुताबिक मकदूरा तय किया हुआ अल्लजीना वो लोग जो युबल्लिगूना पहुंचाते हैं रिसालतिल्लाही पैगामात अल्लाह ताला के व यख्शौनहु और डरते हैं उससे वला यख्शौना और नहीं डरते अहदन किसी एक से इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह ताला के वकफा और काफी है बिल्लाही अल्लाह ताला हसीबा हिसाब लेने वाला माकाना नहीं है मुहम्मदुन मुहम्मद अबा अहदिन बाप किसी एक के मिर रिजालिकुम तुम्हारे मर्दों में से वलाकिन और लेकिन रसूल अल्लाही रसूल है अल्लाह ताला के व खातमन नबीयीन और खातमुन नबीयीन वकाना और हमेशा से है अल्लाहु अल्लाह ताला बिकुल्ली शैइन हर चीज को अलीमा खूब जानने वाला
या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, उस्कुरु याद करो अल्लाह अल्लाह ताला को, जिक्रन याद करना, कसीरा कसरत से, वसब्बिहूहु और तस्बीह करो उसकी, बुकरतन व असीला, बुकरतन सुबह व असीला और शाम को। हुवल्लज़ी वो वही है, युसल्ली सलात भेजता है, अलैकुम तुम पर, व मलाइकतुहु और उसके फरिश्ते भी, लियुखरिजकुम ताकि वो निकाल लाए तुम्हें, मिनज़्ज़ुलुमाती तारीकियों से, इलन नूर रोशनी की तरफ, वो काना और हमेशा से है, हमेशा से को ब्रैकेट में कर लें, बिलमुमिनीना मोमिनों पर, रहीमा निहायत रहम वाला। तहियतुहुम उनकी दुआ, यौमा उस दिन, यल्कौनहु मिलेंगे उससे, सलामुन सलाम होगी। वआद्दा उसने तैयार कर रखा है, लहुम उनके लिए, अजरन करीमा अजर बाइज्जत। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी, इन्ना यकीनन हमने, अरसलना का भेजा हमने आपको, शाहिदन गवाही देने वाला, व मुबश्शिरन और खुशखबरी देने वाला, व नजीरा और डराने वाला, व दाइयन और दावत देने वाला, इलल्लाही अल्लाह ताला की तरफ, बिइज़्निही उसके हुक्म से, व सिराजन और चराग बनाकर, मुनीरा रोशनी देने वाला, व बशिर और आप खुशखबरी दे दें, अल मुमिनीन मोमिनों को, बि अन्ना के यकीनन, लहुम उनके लिए, मिनल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से, फजलन फजल है, कबीरा बहुत बड़ा। वला तुतिल काफिरीना और न आप इताअत करें काफिरों की, वल मुनाफिकीना और मुनाफिकों की, वदा और आप परवाह न करें, अजाहुम उनके सताने की, व तवक्कल और आप भरोसा रखें, अल्लाह अल्लाह ताला पर, व कफा और काफी है, बिल्लाही अल्लाह ताला, वकीला कारसास। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इजा जब, नकाह तुम निकाह करो तुम, अल मुमिनाती मोमिन औरतों से, सुम्मा फिर, तल्लक़तुमूहुन्ना तुम तलाक दो उन्हें, मिन क़ब्ली इससे पहले, अन ये के, तमस्सूहुन्ना तुम हाथ लगाओ उन्हें, फमालकुम फिर नहीं तुम्हारे लिए, अलैहिन्ना उन पर, मिन इद्दतिन इद्दत में से, तातद्दूनहा तुम शुमार करो जिसका, फमत्तिऊहुन्ना चुनांचे सरो सामान दे दो उन्हें, वसर्रिहूहुन्ना और रुखसत कर दो उन्हें, सराहन रुखसत करना, जमीला अच्छे अंदाज से। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी, इन्ना यकीनन हमने, अहललना हलाल कर दी, लका आप पर, अज़वाजका आपकी बीवियां, अल्लाती जो, आतैता अदा कर चुके आप, उजूरहुन्ना महर उनके, वमा और जिनका, मलकत मालिक है, यमीनों का दाया हाथ आपका, मिम्मा उसमें से जो, अफा लौटा कर लाया है, अल्लाहु अल्लाह ताला, अलैका आप पर, व बनाती और बेटियां, अम्मी का आपके चचा की, व बनाती और बेटियां, अम्माती का आपकी फूफियों की, व बनाती और बेटियां, खाली का आपके मामू की, व बनाती और बेटियां, खालाती का आपकी खालाओं की, अल्लाती जिन्होंने, हाजर ना हिजरत की, माँ का आपके साथ, वम्रअतन और औरत, मुमिनतन मोमिन, इन अगर,
वहाबत हिबा कर दे नफ्सहा अपना आप लिन्नबी नबी के लिए इन अगर अरादा इरादा करे अन्नबीयु नबी अन ये के यस्तन किहा वो निकाह करे उससे खालिसतन लका आपके लिए मिन दूनिल मुमिनीन सिवाय मोमिनों के कद यकीनन अलिमना हमें मालूम है मा जो फर्ज किया हमने अलैहिम उन पर फी अज़वाजिहिम उनकी बीवियों के बारे में वमा मलकत ऐमानुहुम और उनकी लौंडियों के बारे में लिकैला ताके ना यकूना हो अलैका आप पर हरजुन कोई तंगी वकाना और हमेशा से है अल्लाहु अल्लाह ताला गफूरन बेहद बख्शने वाला रहीमा निहायत रहम वाला तुरजी आप अलग कर दें मन जिसको तशाऊ आप चाहें मिनहुन्ना उनमें से वतुही और आप जगह दे दें इलई का अपने पास मन तशाऊ जिसको आप चाहें वमन इब्तगैता और जिसको आप तलब करें मिम्मन उनमें से जिन्हें अजलता तुमने अलग कर दिया था फला जुनाहा तो नहीं कोई गुनाह अलई का आप पर जालिका ये अदना ज्यादा करीब है अन ये के तकर्रा ठंडी रहेंगी आयुनहुन्ना आंखें उनकी वला यहजन्ना और ना वो गम करें व यरदईना और वो राजी रहेंगी बिमा उससे जो आतईतहुन्ना आप देंगे उनको कुल्लुहुन सबको वल्लाहु और अल्लाह ताला यालमु जानता है माँ जो फी कुलूबिकुम तुम्हारे दिलों में है वकाना और हमेशा से है अल्लाहु अल्लाह ताला अलीमन सब कुछ जानने वाला हलीमा बड़े हिल्म वाला ला यहिल्लु नहीं हलाल लका आपके लिए अन्निसाउ औरतें मिम्बादु बाद इसके वला और नहीं अन ये के तबद्दला आप बदल कर ला सकते हैं बिहिन्ना उनके जगह मिन अजवाजिन दूसरी बीवियां वलो और अगरचे आजबा का कितना ही अच्छा लगे आपको हुस्नहुन हुस्न उनका इल्ला मगर जिनके मलकत मालिक बने यमीनों का तुम्हारा दाया हाथ वकाना और हमेशा से है हमेशा से को ब्रैकेट में कर ले अल्लाहु अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन हर चीज पर रकीबा पूरी तरह निगरान या युल्लज़ीना आमनु ए लोगो जो ईमान लाए हो ला तदखुलू ना तुम दाखिल हो बुयूतन नबी ही नबी के घरों में इल्ला मगर अयुज़ना ये के इजाजत दी जाए लकुम तुम्हें इला तामिन खाने के लिए गैरा न हो नाजिरीना इंतजार करने वाले इनाहू उसके तैयार होने का वलकिन और लेकिन इजा जब दोई तुम्हें बुलाया जाए फदखुलू तो अंदर आ जाओ फैजा फिर जब टाइम तुम खा चुको फंतशिरू तो मुंतशिर हो जाओ वला और ना मुस्तअनिसीना दिल लगाने वाले हो लिहदीसिन बातों में इन्ना यकीनन जालिकुम ये बात काना है युजी अजियत देती अन्नबिया नबी को फयस्ताही फिर वो शर्म करता है मिनकुम तुमसे वल्लाहु और अल्लाह ताला ला यस्ताही नहीं शर्माता मिनल हक हक बात कहने से
वैसा और जब सअलतुमुहुन्ना मांगो तुम उनसे मतान कोई सामान फसअलूहुन्ना तो मांगो उनसे मिन वराई पीछे से हिजाब पर्दे के ज़ालिकुम ये अतहर पाकीज़ा तर है लिकुलूबिकुम तुम्हारे दिलों के लिए व कुलूबिहिन और उनके दिलों के लिए वमा काना और नहीं है लकुम तुम्हारे लिए अनजे के तो उजू तुम अजियत दो रसूलुल्लाह को वला और ना ही अन ये के तनकिहू तुम निकाह करो अजवाजहू उसकी बीवियों से मिन बादिही इसके बाद अबदा कभी भी इन्ना यकीनन जालिकुम ये काना हमेशा से है इंदल्लाही अल्लाह ताला के नजदीक अजीमा बहुत बड़ा इन अगर तुबदू तुम जाहिर करो शयन किसी चीज को औ तुख्फूहु या तुम छुपाओ उसको फ़इन्नल्लाह तो यकीनन अल्लाह ताला काना हमेशा से है बिकुल्ली शयइन हर चीज का अलीमा खूब जानने वाला ला जुनाहा नहीं कोई गुनाह अलैहिन्ना उन पर फी आबाइहिन्ना उनके बापों के बारे में वला अबनाइहिन्ना और ना उनके बेटों के बारे में वला इख्वानिहिन्ना और ना उनके भाइयों के बारे में वला अबनाई इख्वानिहिन्ना और ना बेटे उनके भाइयों के यानी भतीजे वला अबनाई अखवातिहिन्ना और ना बेटे उनकी बहनों के यानी भांजे वला निसाइहिन्ना और ना अपनी औरतों के बारे में वला और ना मा मलकत ऐमानुहुन जिनके मालिक उनके दाएं हाथ वत्तकीन अल्लाह और डरती रहो अल्लाह ताला से इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला काना हमेशा से है अला कुल्ली शयइन ऊपर हर चीज के शहीदा खूब निगाह रखने वाला इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला व मलाइकतहू और उसके फरिश्ते युसल्लूना सलात भेजते हैं अलन नबिश ऊपर नबी के या युहल्लजीना आमनु ए लोगो जो ईमान लाए हो सल्लू दुरूद भेजो अलैहि उन पर वसल्लिमो और सलाम भेजो तस्लीमा खूब सलाम भेजना इन्नल्लजीना यकीनन जो लोग युज़ूना अजियत देते हैं अल्लाह अल्लाह ताला को व रसूलहू और उसके रसूल को लानहुम लानत की है उन पर अल्लाहु अल्लाह ताला ने फिर दुनिया में वल आखिरा और आखिरत में व आद्दा और तैयार कर रखा है लहुम उनके लिए अजाब मुहीना अजाब जलील करने वाला वल्लजीना और जो लोग युज़ूना अजियत देते हैं अलमुमिनीना मोमिन मर्दों को वलमुमिनाती और मोमिन औरतों को बिगैरी बगैर माँ उसके जो इक्तसबु उन्होंने कोई गुनाह कमाया हो फकत तो बिलाशुबा इhtamalu बोझ उठा लिया उन्होंने बोहतानन बड़े बोहतान का व इसमन और गुनाह का मुबीना खुल्लम खुल्ला या अय्युहन नबिय्यु ए नबी कुल आप कह दें लि अज़वाजी का अपनी बीवियों से व बनाती का और अपनी बेटियों से व निसाइल मुमिनीन और मोमिनों की औरतों से युदनीना वो लटका लिया करें अलैहिन्ना ऊपर अपने मिन जलाबीबिहिन अपनी चादर का कुछ हिस्सा जालिका ये अदना ज्यादा करीब है अन ये के युरफना वो पहचान ली जाए फला युज़ैन तो ना वो अजियत दी जाए वकाना और हमेशा से है
हमेशा से को ब्रैकेट में कर लें। अल्लाहु अल्लाह ताला गफूरन बेहद बख्शने वाला, रहीमा निहायत रहम वाला। लाइन यकीनन अगर लम यंतही न बाज आए अल मुनाफिकूना मुनाफिक वल्लजीना और वो लोग फी कुलूबिहिम जिनके दिलों में मरदुन बीमारी है, वल मुरजिफूना और अफवाहें फैलाने वाले, फिल मदीनती मदीना में, लनुगरियन्नका हम लाजमन मुसल्लत कर देंगे आपको, बिहिम उन पर, सुम्मा फिर ला युजाविरूनका नहीं वो आपकी हमसायगी में रहेंगे, फीहा उसमें, इल्ला मगर, कलीला बहुत ही कम, मलूनीना लानत किए हुए होंगे, ऐनमा जहां कहीं, सुकीफू वो पाए जाएंगे, उखिजो वो पकड़े जाएंगे, व कुत्तिलू और वो टुकड़े टुकड़े किए जाएंगे, तख्तीला बुरी तरह टुकड़े टुकड़े किया जाना। सुन्नत अल्लाही सुन्नत है अल्लाह ताला की, लजीना उन लोगों में जो खलौ गुजरे, मिन कबल इससे पहले, वलन और कभी नहीं, तजीदा आप पाएंगे, लिसुन्नतिल्लाही अल्लाह ताला के तरीके के लिए, तब्दीला कोई तब्दीली। यसअलुका पूछते हैं आपसे, अन्नासु लोग, अनिस्सा कयामत के बारे में, कुल आप कह दें, इन्नमा बिलाशुबा, इल्मुहा इल्म उसका, इंदल्लाह अल्लाह ताला के पास, वमा और क्या चीज, युद्री का आपको खबर देती है, लाल्ला शायद के, अस्साता कयामत, तकूनो हो करीबा करीब, इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला ने, लानल काफिरीना लानत की है काफिरों पर, वआद्दा और उसने तैयार कर रखी है, लहम उनके लिए, सईरा भड़कती हुई आग, खालिदीना हमेशा रहने वाले हैं, फीहा उसमें, अबदा हमेशा हमेशा, ला यजिदूना ना वो पाएंगे, वलियन कोई दोस्त, वला नसीरा और न ही कोई मददगार, यौमा जिस दिन, तुकल्लबु उल्टाए पलटाए जाएंगे, वजूहुहुम उनके चेहरे, फिन्नार आग में, यकूलूना वो कहेंगे, या लईतना ए काश हमने, अताना इताअत की होती, अल्लाह अल्लाह ताला की, व अताना और इताअत की होती हमने, और रसूल रसूल की, वकालू और कहेंगे, रब्बना ए हमारे रब, इन्ना यकीनन हमने, अताना इताअत की, सादतना अपने सरदारों की, वकुबराना और अपने बड़ों की, वअज़ल्लूना चुनांचे उन्होंने गुमराह कर दिया हमें, अस्सबीला सीधे रास्ते से, रब्बना ए हमारे रब, आतिहिम तू दे इन्हें, ज़िअफ़ैनी दोहरा, मिनल आज़ाबी अजाब से, वलानहुम और लानत कर उन पर, लानन कबीरा लानत बहुत बड़ी। या युल्लज़ीन आमनू ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तकूनू ना तुम हो जाओ, कल्लज़ीना उन लोगों की तरह, आज़ाउ अजियत दी जिन्होंने, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम को, फबर्रअहू तो पाक साबित कर दिया उसको, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, मिम्मा उससे जो, कालू उन्होंने कहा, वकाना और था वो, इंदल्लाही अल्लाह ताला के नजदीक, वजीहा बहुत मर्तबे वाला। या युल्लज़ीना आमनू ए लोगो जो ईमान लाए हो, इत्तकुल्लाह डर जाओ अल्लाह ताला से, वकूलू और कहो, कौलन बात, सदीदा सीधी, युस्लिह वो दुरुस्त कर देगा, लकुम तुम्हारे लिए, आमालकुम तुम्हारे आमाल, व यगफिर लकुम
और वो मुआफ कर देगा तुम्हारे लिए जुनूबकुम तुम्हारे गुनाह। वमन और जो युतिल्लाह इताअत करेगा अल्लाह ताला की, व रसूलहू और उसके रसूल की, फकद तो यकीनन फाजा उसने कामयाबी हासिल कर ली, फौजन आजीमा कामयाबी बड़ी। इन्ना यकीनन हमने अरदना पेश किया अल अमानता अमानत को अल समावाती ऊपर आसमानों के, वल अर्दी और जमीन के, वल जिबाली और पहाड़ों के। फअबैना तो उन्होंने इनकार किया, अन ये के यहमिलनहा वो उठाएं उसको, वो अशफकना और वो डर गए, मिनहा उससे, वो हमलहा और उठा लिया उसे, अल इंसान इंसान ने, इन्नहु यकीनन वो, काना हमेशा से है, हमेशा से को ब्रैकेट में कर ले, जलूमन बड़ा ही जालिम, जहूला बहुत जाहिल, लियुअज़्ज़िबा ताकि अजाब दे, अल्लाहु अल्लाह ताला अल मुनाफिकीना मुनाफिक मर्दों को, वल मुनाफिकाती और मुनाफिक औरतों को, वल मुशरिकीना और मुशरिक मर्दों को, वल मुशरिकाती और मुशरिक औरतों को, वयतूबा और तौबा कबूल फरमाए, अल्लाहु अल्लाह ताला अलल मुमिनीन ऊपर मोमिन मर्दों के, वल मुमिनात और मोमिन औरतों के, वकाना और हमेशा से है, अल्लाहु अल्लाह ताला गफूरन बेहद बख्शने वाला, रहीमा निहायत रहम वाला। बिस्मिल्लाहि सात नाम अल्लाह ताला के। अर्रहमान वसी रहमत वाला, अर्रहीम निहायत रहम वाला है। अल्हम्दुलिल्लाही सब तारीफ अल्लाह के लिए है, अल्लजी वो जो, लहू उसी का है, मा जो कुछ, फिस समावाती आसमानों में है, वमा और जो, फिल अर्दी जमीन में है, वलहू और उसके लिए, अल्हम्दु तमाम तारीफ है, फिल आखिरा आखिरत में, वहुआ और वही, अल हकीम कमाल हिकमत वाला है, अल खबीर पूरी तरह खबर रखने वाला है। यालमु वो जानता है, मा जो कुछ, यलिजु दाखिल होता है, फिल अर्दी जमीन में, वमा और जो कुछ, यखरुजु निकलता है, मिनहा उसमें से, वमा और जो कुछ, यंजिलु उतरता है, मिनस्समाई आसमान से, वमा यारुजु और जो कुछ चढ़ता है, फीहा उसमें, वहुआ और वही, अर्रहीम निहायत रहम वाला है, अल गफूर बेहद बख्शने वाला है। वकाला और कहा, अल्लजीना उन लोगों ने, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, ला तातीना नहीं आएगी हम पर, अस्सातु कयामत, कुल आप कह दें, भला क्यों नहीं, वरब्बी कसम है मेरे रब की, लतातियन्नकुम वो जरूर आएगी तुम पर, आलिमिल गैबी जानने वाला है छुपी बातों का, ला याजुबु नहीं पोशीदा, अनहु उससे, मिसकालू जर्रतन जर्रे के बराबर, फिस समावाती आसमान में, वला फिल अर्द और ना जमीन में, वला असगरु और ना छोटी, मिन जालिका इससे, वला अकबर और ना बड़ी, इल्ला मगर, फी किताब मुबीन एक किताब में है वाज़ेह, लियज्जिया ताकि वो जजा दे, अल्लजीना आमनु उन लोगों को जो ईमान लाए, वामिलुस्सालिहाती और उन्होंने की नेकियां, उलाई का यही लोग, लहुम उनके लिए, मगफिरतुन मगफिरत है, व रिज़्कुन और रिज़्क करीम बाइज्जत, वल्लजीना साउ और जिन लोगों ने कोशिश की, फी आयातिना हमारी आयात में,
मुआजिजीना नीचा दिखाने वाले हैं, उलाई का यही लोग, लहुम उन्हीं के लिए, अजाबुन अजाब है, मिर रिज्जिन बदतरीन, अलीम दर्दनाक। वयरल्लजीना और देखते हैं वो लोग, ऊतुल इल्मा जिन्हें दिया गया इल्म, अल्लजी जो उन्जिला नाजिल किया गया, इलैका आपकी तरफ, मिर रब्बिका आपके रब की जनाब से, वल हक वो हक है, वयहदी और वो रहनुमाई करता है, इला तरफ सिराती रास्ते की, अल अजीजी सब पर गालिब, अल हमीद तमाम खूबियों वाला है। वकाल लजीना और कहा उन लोगों ने, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, हल नदुल्लुकुम क्या हम बताएं तुम्हें, अला रजुलिन ऊपर ऐसे आदमी के, युनब्बियुकुम वो खबर देता है तुम्हें, इजा जब मुज़िक तुम टुकड़े टुकड़े कर दिए जाओगे तुम, कुल्ल मुमज़्ज़क़िन हर तरह से टुकड़े टुकड़े किया जाना, इन्नकुम बिलाशुबा तुम, लफी खल्क़िन जदीद यकीनन नई तख्लीक में होगे, अफ्तरा क्या उसने बांधा है, अलल्लाही अल्लाह ताला पर, कज़िबन झूठ, अम या बिही उसको जन्नतुन जुनून है, बल्कि अल्लजीना जो लोग, ला युमिनूना नहीं यकीन रखते, बिल आखिरती आखिरत पर, फिल आज़ाबी अजाब में है, वज़्ज़लाली और गुमराही में, अलबईद दूर की, अफलम तो क्या नहीं, यरो उन्होंने देखा, इला तरफ मा उसके जो, बैना ऐदीहिम आगे है उनके, वमा खल्फहुम और जो पीछे है उनके, मिनस समाई आसमान से, वल अर्द और जमीन से, इन नशा अगर हम चाहें, नख्सिफ हम धंसा दें, बिहिम उनको, अल अर्दा जमीन में, औ या नुस्कित हम गिरा दें, अलैहिम उन पर, किसफन टुकड़े, मिनस्समा आसमान से, इन फी ज़ालिका यकीनन इसमें, लआयतन जरूर एक निशानी है, लिकुल्लि अब्दिन हर उस बंदे के लिए, मुनीब जो रुजू करने वाला है, वलक़द आतैना और बिलाशुबा यकीनन अता किया हमने, दाऊद को, मिन्ना अपनी जानिब से, फजलन फजल, या जिबालू ए पहाड़ो, अव्विबी तस्बीह दोहराओ, माहू उसके साथ, वत्तैरा और परिंदों, व अलन्ना और नरम किया हमने, लहू उसके लिए, अलहदीद लोहा, अनिअमल ये के बनाओ, साबिगातिन कुशादा ज़िरहें, वक़द्दिर और अंदाजे से रखो, फिस सर्दी कड़ियां जोड़ने में, वामलू और किया करो, सालिहा नेक काम, इन्नी यकीनन मैं, बिमा उसको जो, तामलूना तुम अमल करते हो, बसीर खूब देखने वाला हूँ। वली सुलैमाना और सुलैमान के लिए, अर्रीहा हवा को, गुदुव्वुहा सुबह को चलना उसका, शहरुन एक महीने तक, व रवाहुहा और शाम को चलना उसका, शहरुन एक महीने तक, व असलना और बहा दिया हमने, लहू उसके लिए, आइनल क़ित्री चश्मा तांबे का, व मिनल जिन्नी और बाज जिन्नात, मैं यामलू जो काम करते थे, बैन यदैहि उसके सामने, बिइज़्नि रब्बिही उसके रब के हुक्म से, वमन और जो, यज़िग़ सरकशी करता, मिनहुम उनमें से, अन अमरिना हमारे हुक्म से, नुज़िक़हु हम चखाते उसे, मिन आज़ाबिस सईर भड़कती आग के अजाब से, यामलूना वो तैयार कर देते थे, लहू उसके लिए,
मा यशाउ जो वो चाहता, में महारीबा आली शान इमारतें, व तमासीला और मुजस्मे, व जिफान और लगन, कल जवाबी हौजों जैसे, व कुदूरन और देगे, रासियातिन एक जगह जमी हुई। अमलू अमल करो, आला दाऊदा ए आले दाऊद, शुक्रन शुक्र के लिए, वकलीलन और बहुत थोड़े, मिन इबादी मेरे बंदों में से, अशकूर शुक्र गुजार है। फलम्मा फिर जब खज़ईना फैसला किया हमने, अलैहि उस पर, अलमौता मौत का, मादल्लहुम नहीं पता दिया उनको, अला मौती ही ऊपर उसकी मौत के, इल्ला मगर, दाब्बतु जानवर ने, अल अर्दी जमीन के, तअकुलु वो खा रहा था, मिन सअतहु उसके असा को, फलम्मा फिर जब, खर्रा वो गिर पड़ा, तबय्यनत मालूम हो गया, अल जिन्नो जिन्नों को, अन ये के, लौकानु अगर होते वो, यालमूना जानते, अल गैबा गैब को, मा लबिसू ना वो मुब्तिला रहते, फिल आजाबी अजाब में, अल मुहीन जलील करने वाले। लक़द बिला शुबा यकीनन, काना थी, लिसबाइन सबा के लिए, फी मस्कनिहिम उनके मस्कन में, आयतुन निशानी, जन्नतानी दो बाग, अन यमीनिन दाई तरफ से, व शिमालिन और बाई तरफ से, कुलू खाओ, मिर रिज़्क़ी रिज़्क़ में से, रब्बिकुम अपने रब के, वशकुरू और शुक्र अदा करो, लहू उसका, बलदतुन शहर है, तय्यिबतुन पाकीज़ा, व रब्बुन और रब, गफूर बेहद बख्शने वाला। फ़आरज़ू फिर वो मुंह मोड़ गए, फ़अरसलना चुनांचे भेजा हमने, अलैहिम उन पर, सैलल आरिमी बंद का सैलाब, व बद्दलनाहुम और बदले में दिया हमने उन्हें, बिजन्नतैहिम उनके दो बागों के, जन्नतैनी दो बाग, ज़वातई उकुलिन दो फलों वाले, खम्तिन बदमज़ा, व असलिन और झाओ, व शयइन और कुछ, मिन सिदरिन कलील थोड़ी बेरियों वाले, ज़ालिका ये, जज़ईना हम बदला दिया हमने उनको, बिमा उसका जो, कफरू उन्होंने नाशुक्री की, वहल और नहीं, नुजाजी हम ऐसा बदला देते, इल्लल कफूर मगर जो बहुत नाशुक्रा हो। वजालना और कर दिया हमने, बैनहुम उनके दरमियान, व बैनल कुरा और दरमियान बस्तियों के, अल्लती वो जो, बारकना बरकत अता की हमने, फिहा उनमें, कुरन बस्तियां, जाहिरतन नजर आने वाली, वक़द्दरना और अंदाजा मुकर्रर किया हमने, फीहा उनमें, अस्सैर चलने का, सीरो चलते फिरते रहो, फीहा उनमें, लयालिया रात, व अय्यामन और दिन, आमिनीना अमन के साथ। फ़क़ालू तो उन्होंने कहा, रब्बना ए हमारे रब, बाइद दूरी पैदा कर दे, बैना दरमियान, अस्फारिना हमारे सफरों के, वज़लमू और जुल्म किया उन्होंने, अनफुसहुम खुद ही अपने ऊपर, फजालना हम तो कर दिया हमने उनको, अहादीस अफसाना, वमज़्ज़क़नाहुम और हमने टुकड़े टुकड़े कर दिया उनको, कुल्ल मुमज़्ज़क़िन हर तरह से टुकड़े टुकड़े करना। इन्न फी ज़ालिका यकीनन इसमें, लआयातिन यकीनन निशानियां हैं, लिकुल्ली सब्बारिन हर बड़ा सब्र करने वाले, शकूर बड़े शुक्र करने वाले के लिए। वलक़द और बिलाशुबा यकीनन, सद्दका सच कर दिखाया, अलैहिम उन पर, इब्लीसु इब्लीस ने,
ज़न्नहु अपना गुमान, फत्तबऊहु तो उन्होंने पीछा किया उसका, इल्ला सिवाय फरीकन एक ग्रोह के, मिनल मुमिनीन अहले ईमान के। कुल आप कह दें उदू पुकारो, अल्लजीना जिनके बारे में जाम तुम गुमान किया है तुमने, मिन दूनिल्लाह सिवाय अल्लाह ताला के, ला यमलिकूना नहीं वो मलकियत रखते, मिस्काल जर्रतिन जर्रे के बराबर, फिस समावाती आसमानों में, वला फिल अर्दी और न जमीन में, वमा लहुम और न ही उनके लिए, फीहिमा उन दोनों में, मिन शिरकिन कोई हिस्सा है, वमा लहू और न ही उसका, मिनहुम उनमें से, मिन जहीर कोई मददगार है, वला तनफऊ और नहीं काम आएगी, अशफातु सफारिश, इंदहु उसके पास, इल्ला मगर, लिमन जिसके लिए, अजीना वो इजाजत दे, लहू उसके लिए, हत्ता हत्ता के, इजा जब फुजिया घबराहट दूर की जाती है, अन कुलूबिहिम उनके दिलों से, कालू वो कहते हैं, माजा क्या कुछ, काला फरमाया है, रब्बुकुम तेरे रब ने, कालू वो कहते हैं, अल हक हक, वह हुआ और वो, अल अलिय्यु सबसे बुलंद, अल कबीर बहुत बड़ा है। कुल आप कह दें, मैं यर्जुकुकुम कौन रिस्क देता है तुम्हें, मिनस समावाती आसमानों से, वल अर्द और जमीन से, कुल अल्लाह आप कह दें अल्लाह ताला, व इन्ना और बेशक हम, औ इय्याकुम या सिर्फ तुम, लाला जरूर ऊपर, हुदन हिदायत के हैं, औ या फी जलालन गुमराही में, मुबीन खुली। कुल आप कह दे, ला तुसअलूना नहीं तुमसे पूछा जाएगा, अम्मा उस चीज के बारे में, अजरमना जो जुर्म किया हमने, वला नुसअलु और न हमसे पूछा जाएगा, अम्मा उस चीज के बारे में, तामलून जो तुम काम करते हो। कोई आप कह दें, यजमाऊ जमा करेगा, बैनना दरमियान हमारे, रब्बुना हमारा रब, सुम्मा फिर, यफ्तहु वो फैसला करेगा, बैनना हमारे दरमियान, बिलहक बरहक, वह हुआ और वो, अल-फत्ताहु खूब फैसला करने वाला है, अल-अलीम सब कुछ जानने वाला। कुल आप कह दें, अरूनी दिखाओ मुझे, अल्लजीना जिनको, अलहक तुमने मिलाया है, बिही उसके साथ, शुरका शरीक, कल्ला हरगिज नहीं, बल्कि हुवल्लाहु वो अल्लाह ताला है, अल अजीजु सब पर गालिब, अल हकीम कमाल हिकमत वाला। वमा अरसलना का और नहीं हमने भेजा आपको, इल्ला मगर, काफतल लिन्नास तमाम इंसानों के लिए, बशीरन खुशखबरी देने वाला, व नजीरा और डराने वाला, वलाकिन्ना और लेकिन, अक्सरन्नासी अक्सर लोग, ला यालमून नहीं जानते, व यकूलूना और वो कहते हैं, मता कब होगा, हाज़ल वादु ये वादा, इन कुंतुम अगर हो तुम, सादिकीन सच्चे। कुल आप कह दे, लकुम तुम्हारे लिए, मियादो वादा है, यौमिन दिन का, ला तस्तअखिरूना ना पीछे हट सकते हो तुम, अनहु उससे, सातन एक घड़ी, वला तस्तकदिमून और ना तुम आगे बढ़ सकोगे। वकाल अल्लज़ीना और कहा उन लोगों ने, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, लन नुमिना हरगिज नहीं हम ईमान लाएंगे, बिहाज़ल कुरआन इस कुरआन पर, वला बिल्लज़ी और ना उस पर जो, बैन यदैहि पहले है इससे,
ولو اور کاش ترا آپ دیکھیں اذ الظالمون جب ظالموں کو موقوفون کھڑا کیا جائے گا عند ربہم ان کے رب کے پاس یرجو رد کریں گے بعضهم ان میں سے بعض الی بعض دوسرے کی القول بات یقولو کہیں گے الذین وہ لوگ جو نستضعفوا کمزور سمجھے گئے للذین ان لوگوں سے استکبروا جو بڑے بنے لولا اگر نہ انتم ہوتے تم لکنہ ضرور ہوتے ہم مؤمنین ایمان لانے والے قال الذین کہیں گے وہ لوگ نستکبروا جو بڑے بنتے تھے للذین ان لوگوں سے جو نستضعفوا کمزور سمجھے گئے انحن کیا ہم نے صددناکم روکا تمہیں عن الہدا ہدایت سے بعد اس کے جب جاءکم آ چکی تمہارے پاس بلکہ تم خود ہی مجرمین مجرم تھے وقال الذین اور کہیں گے وہ لوگ نستضعفوا جو کمزور سمجھے گئے للذین ان لوگوں سے جو نستکبروا بڑے بنے بلکہ مکر اللیلی مکاری تھی رات کی والنہاری اور دن کی اس جب تأمروننا تم حکم دیتے تھے ہمیں ان یہ کہ نکفرا ہم کفر کریں باللہ اللہ تعالی کے ساتھ ونجعلا اور ہم بنائیں لہو اس کے لیے اندادن شریک وَأَسَرُّوا اور وہ چھپائیں گے الندامتا ندامت کو لما جب رأو وہ دیکھیں گے العذاب عذاب کو وجالنا اور ڈال دیں گے ہم الاغلال توق فی آناقی گردنوں میں الذین ان لوگوں کی کفروا جنہوں نے کفر کیا حل نہیں یجزون انہیں بدلہ دیا جائے گا الا مگر ما کانوا جو تھے وہ یعملون عمل کیا کرتے وما ارسلنا اور نہیں بھیجا ہم نے فی قریت کسی بستی میں من نذیر کوئی خبردار کرنے والا الا مگر قال کہا مترفوہا اس کے خوشحال لوگوں نے انا یقیناً ہم بما ساتھ اس کے جو ارسل تمہیں بھیجا گیا بھی اس کا کافرون کفر کرنے والے وقالو اور انہوں نے کہا نحن ہم اکثر زیادہ ہیں اموالن مال میں و اولادن اور اولاد میں وما نحن اور ہرگز نہیں ہم بمعذبین عذاب دیے جانے والے قل آپ کہہ دیں ان یقیناً ربی رب میرا یبسطو کشادہ کرتا ہے الرزق رزق لمن جس کے لیے یشاء وہ چاہتا ہے ویقدر اور وہ تنگ بھی کرتا ہے ولیکن اور مگر اکثر الناس اکثر لوگ لا یعلمون نہیں جانتے وما اموالکم اور نہیں مال تمہارے ولا اولادکم اور نہ اولادیں تمہاری باللتی جو تقربکم نزدیک کر دے تمہیں عندنا ہمارے زلفا قرب میں الا مگر من جو آمنا ایمان لایا وعملا اور عمل کیے صالحا نیک فَأُولَئِکَ تو یہی لوگ ہیں لہم ان کے لیے جزاء جزا ہے الضعف دوگنی بما اس وجہ سے جو عملو انہوں نے عمل کیے وہم اور وہ فی الغرفات بلند و بالا عمارتوں میں ہوں گے آمینون پر امن ہوں گے
वल्लजीना और जो लोग यसाउना कोशिश कर रहे हैं फी आयातिना हमारी आयात में मुआजिजीना नीचा दिखाने वाले उलाई का वही लोग फिलाजाबी अजाब में मुहजरून हाजिर किए जाने वाले। कुल आप कह दें इन्न रब्बी यकीनन रब मेरा यबसुतु फराख करता है अर्रिज़्क़ रिज़्क़ लिमन यशाउ जिसके लिए वो चाहता है मिन इबादिही अपने बंदों में से व यक़दिरु और वही तंग करता है लहू उसके लिए वमा और जो अनफक तुम खर्च करते हो तुम मिन शैइन कोई चीज फहुआ बस वही युखलिफुहु उसका बदला भी देता है वहुआ और वही खैरुर राज़िकीन बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला। वयौमा और जिस दिन यहशुरुहुम वो जमा करेगा उनको जमीअन तमाम लोगों को सुम्मा फिर यकूलु वो कहेगा लिल मलाइकती फरिश्तों से अहाउलाई क्या ये इय्याकुम सिर्फ तुम्हारी कानू याबुदून इबादत करते थे। कालू वो कहेंगे सुब्हानका पाक है तेरी जात अंता आप ही वलियुना दोस्त है हमारे मिन दूनिहिम उनकी बजाय बल्कि कानू याबुदूना थे वो इबादत करते अल जिन्ना जिन्नों की अक्सरुहुम अक्सर उनके बिहिम उन्हीं पर मुमिनून ईमान लाने वाले। फल्यौमा चुनांचे आज के दिन ला यमलिकु नहीं इख्तियार रखता बाजुकुम तुम में से बाज लिबाजिन दूसरे के लिए नफान नफे का वला जर्रा और ना नुकसान का वनकूलु और हम कहेंगे लिल्लजीना उन लोगों से सलमू जिन्होंने जुल्म किया ज़ूकू चखो अज़ाबन नार आग का अज़ाब अल्लती जिसे कुंतुम थे तुम बिहा उसको तुकज़िबून झुठलाते। वइज़ा और जब तुतला पढ़ी जाती हैं अलैहिम उन पर आयातुना हमारी आयात बय्यिनातिन वाज़िह कालू तो कहते हैं मा हाज़ा नहीं है इल्ला मगर रजुलुन एक आदमी युरीदु वो इरादा रखता है अन यसुद्दकुम ये कि रोक दे तुम अम्मा जिनकी काना थे याबुदु इबादत किया करते आबाउकुम तुम्हारे बाप दादा वकालू और वो कहते हैं मा हाज़ा नहीं है ये इल्ला मगर इफ्कुन झूठ मुफ्तरन मन घड़त वकाल अल्लज़ीना कफरू वकाला और कहा अल्लज़ीना उन लोगों ने कफरू जिन्होंने कुफ्र किया लिल हक़्क़ि हक़ के लिए लम्मा जब जाअहुम आया उनके पास इन नहीं हाज़ा ये इल्ला मगर सिहरुन जादू मुबीन खुला वमा हालांकि नहीं आतैनाहुम भी हमने उनको मिन कुतुबिन कोई किताब यदरुसूनहा जिसे वो पढ़ते हो वमा अरसलना और नहीं भेजा हमने इलैहिम उनकी तरफ कबला का आपसे पहले मिन नज़ीर कोई डराने वाला वकज़्ज़बा और झुठला दिया अल्लज़ीना उन लोगों ने जो मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले थे वमा बलगू और नहीं वो पहुंचे मिशारा 10वें हिस्से को माँ जो आतैनाहुम दिया हमने उन्हें फकज़्ज़बू बस उन्होंने झुठलाया रुसुली मेरे रसूलों को फकैफा तो कैसा काना था नकीर मेरा अज़ाब। कुल आप कह दें इन्नमा यकीनन आइज़ुकुम मैं नसीहत करता हूँ तुम्हें बिवाहिदतिन एक बात की अन ये के तकूमु तुम खड़े हो जाओ
लिल्लाही अल्लाह के वास्ते, मसना दो दो, वफुरादा और एक एक, सुम्मा फिर ततफक्करू गौर फिक्र करो, माँ क्या, बिसाहिबिकुम तुम्हारे साथी को, मिन जिन्ना कोई जुनून है, इन हुआ नहीं वो, इल्ला मगर, नजीर एक खबरदार करने वाला, लकुम तुम्हारे लिए, बैन यदई पहले, अजाब शदीद सख्त अजाब से। कुल आप कह दें, माँ जो सअलतुकुम मैंने मांगा तुमसे, मिन अजरिन कोई अजर, फहुआ तो वो, लकुम तुम्हारा ही है, इन नहीं अजरिया अजर मेरा, इल्ला मगर, अल्लाह ऊपर अल्लाह ताला के, वहुआ और वो, अला कुल्ली शैइन ऊपर हर चीज के, शहीद गवाह है। कुल आप कह दें, इन्न रब्बी यकीनन रब मेरा, यक़ज़िफ़ु डालता है, बिल हक़्क़ि हक को, अल्लामु बहुत खूब जानने वाला है, अल गुयूब सब गैबों को। कुल आप कह दें, जाल हक़्क़ु आ गया हक, वमा युब्दिउ और न आगाज करता है, अल बातिलु बातिल, वमा युईद और न वो इयादा करता है। कुल आप कह दें, इन ज़ललतु अगर मैं गुमराही पर हूँ, फ़इन्नमा तो यकीनन, अज़िल्लु गुमराह होऊंगा, अला नफ्सी ऊपर अपनी जान, व इन और अगर, इhtदैतु मैंने हिदायत पाई, फ़बिमा तो उस वजह से जो, यूं ही वही भेजता है, इलैया मेरी तरफ, रब्बी मेरा रब, इन्नहु बिलाशुबा वो, समीउन सब कुछ सुनने वाला, करीबुन करीब है। वलौ तरा और काश आप देखें, इस जब फजियो घबराए हुए होंगे वो सब, फला फौता फिर बचकर न भाग सकेंगे, व उखिजू और वो पकड़े जाएंगे, मिन मकानिन जगह से, करीबिन करीब की, वकालू और कहेंगे, आमन्ना ईमान लाए हम, बिही इसके साथ, व अन्ना हालांकि कहाँ है, लहुम उनके लिए, अत्तनावुशु हासिल करना, मिन मकानिन बईद दूर की जगह से, वक़द और यकीनन, कफरू उन्होंने कुफ्र किया, बिही इसके साथ, मिन कब्लु इससे पहले, वयक़ज़िफूना और वो फेंकते रहे, बिलगैबी बिन देखे, मिन मकानिन बईद दूर की जगह से, वहीला और रुकावट खड़ी कर दी जाएगी, बैनहुम उनके दरमियान, व बैना और दरमियान, माँ जिनकी, यश्तहूना वो तमन्ना कर रहे होंगे, कमा जैसा के, फुईला किया गया, बि अशियाइहिम उन जैसों के साथ, मिन कब्ल इससे पहले, इन्नहुम बिलाशुबा वो, कानू थे वो, फी शक्किन शक में, मुरीब बेचैन करने वाला। बिस्मिल्लाहि सात नाम अल्लाह ताला के, अर्रहमान वसी रहमत वाला, अर्रहीम निहायत रहम वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहि सब तारीफ अल्लाह के लिए है, फातिरी पैदा करने वाला है, अस्समावाती आसमानों का, वल अर्दी और जमीन का, जाइली बनाने वाला है, अल मलाइकती फरिश्तों को, रुसूलन पैगाम रसा, उली अजनिहतिन परों वाले, मसना दो दो, वसुलासा और तीन तीन, वरुबा और चार चार, यजीदु वो इजाफा करता है, फिल खल्की तखलीक में, मा यशाउ जो वो चाहता है, इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला, अला कुल्ली शैइन हर चीज पर, कदीर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। मा यफ्तहिल्लाहु जो कुछ खोल देता है अल्लाह ताला,
लिन्नासी लोगों के लिए, मिर रहमतिन रहमत में से, फला मुमसिका तो नहीं कोई बंद करने वाला, लहा उसे, वमा और जिसे, युमसिक वो बंद कर देता है, फला मुरसिला तो नहीं कोई भेजने वाला, लहू उसके लिए, मिन बादी ही उसके बाद, वह हुआ और वो, अल अजीजु सब पर गालिब, अल हकीम कमाल हिकमत वाला। या यूहन्नासु ए लोगो, उस्कुरु याद करो, नियामत अल्लाही अल्लाह ताला की नेमत को, अलैकुम ऊपर अपने, हल क्या, मिन खालिकिन कोई खालिक है, गैरुल्लाह सिवाय अल्लाह ताला के, यर्जुकुकुम वो रिज्क देता है तुम्हें, मिनस समाई आसमान से, वल अर्द और जमीन से, ला इलाहा नहीं कोई माबूद इल्लाहु सिवाय उसके, फअन्ना तो कहां से, तुफकून तुम बहकाए जाते हो, व इन और अगर, युकज़िबू का वो झुटलाते हैं आपको, फकद तो बिलाशुबा, कुज़िबत झुटलाए गए, रुसुलुन बहुत से रसूल, मिन क़ब्ली का पहले आपसे, वइलल्लाही और अल्लाह ताला की तरफ, तुरजाऊ लौटाए जाते हैं, अल उमूर सारे काम। या अय्युहन्नास ए लोगो, इन्ना वअदल्लाही यकीनन वादा अल्लाह ताला का, हक्कुन सच्चा है, फला तगुर्रन्नकुम तो ना धोखे में डाले तुम्हें, अल हयातुद दुनिया दुनिया की जिंदगी, वला यगुर्रन्नकुम और ना धोखे में डाले तुम्हें, बिल्लाही अल्लाह ताला के मुताल्लिक, अल गरूर बड़ा धोखेबाज, इन्न शैताना यकीनन शैतान, लकुम तुम्हारा, अदुव्वुन दुश्मन है, फत्तखिजूहु तो बना लो उसे, अदुव्वा दुश्मन, इन्नमा यकीनन, यदू वो बुलाता है, हिज़्बहु अपने ग्रोह को, लियकूनु ताकि वो हो जाएं, मिन अस्हाबिस सईर भड़कती हुई आग वालों में से। अफमन तो क्या जो शख्स, जुय्यिना खुशनुमा बना दिया गया हो, लहू उसके लिए, सूउ बुरा, अमली ही अमल उसका, फरआहू फिर वो समझ रहा हो उसे, हसना अच्छा, फ़इन्नल्लाह तो यकीनन अल्लाह ताला, युज़िल्लु गुमराह करता है, मन जिसको, यशाऊ वो चाहता है, वयहदी और वो हिदायत देता है, मन जिसको, यशाऊ वो चाहता है, फला तज़हब चुनांचे न जाती रहे, नफ्सु का आपकी जान, अलैहिम उन पर, हसरात अफसोस से, इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला, अलीमुन खूब जानने वाला है, बिमा जो कुछ भी, यस्नाऊन वो करते हैं, वल्लाहु और अल्लाह ताला ही है, अल्लज़ी जिसने, अरसला भेजा, अर्रियाहा हवाओं को, फतुसीरु फिर वो उभारती हैं, सहाबन बादल को, फसुकनाहु फिर हम उसे हाँक कर ले जाते हैं, इला बलदिन तरफ जमीन की, मय्यतिन मुर्दा, फअहयैना फिर जिंदा करते हैं हम, बिही उसके जरिए, अल अर्दा जमीन को, बाद मौतिहा बाद उसके मुर्दा हो जाने के, कजालिका इसी तरह, अन्नुशूर जी उठना होगा, मनकाना जो है, युरीदु इरादा रखता, अल इज्जता इज्जत का, फलिल्लाही तो अल्लाह ताला के लिए है, अल इज्जतु इज्जत, जमिया सारी की सारी, इलैही उसी की तरफ, यसादु चढ़ती है, अल कलिमु बात, अत्तय्यिब पाकीज़ा,
والعمل الصالح اور نیک عمل یرفعہ وہ اس کو بلند کرتا ہے، والذین اور جو لوگ یمکرون خفیہ تدبیریں کرتے ہیں، السیئاتی برائیوں کی، لہم ان کے لیے عذاب شدید سخت عذاب، ومکرو اور تدبیریں اولئک ان لوگوں کی، ہوا یبور وہ خود ہی غارت ہو کر رہیں گے، واللہ اور اللہ تعالی نے خلقکم پیدا کیا تمہیں من تراب مٹی سے، ثم پھر من نطفت ایک قطرے سے، ثم پھر جعلکم اس نے بنائے تمہارے ازواجن جوڑے، وما تحمل اور نہیں حاملہ ہوتی من انسا کوئی مادہ، ولا تضع اور نہ جنتی ہے، الا مگر بعلمہ اس کے علم سے، وما یعمر اور نہیں عمر دی جاتی من معمر کسی عمر پانے والے کو، ولا ينقص اور نہ کمی کی جاتی ہے من عمرہ اس کی عمر میں، الا مگر فی کتاب وہ ایک کتاب میں ہے، ان یقیناً ذالک یہ علی اللہ اوپر اللہ تعالی کے، یسیر بہت ہی آسان ہے، وما یستوی اور نہیں یکساں البحرانی دو سمندر، ھذا یہ عذب میٹھا ہے، فرات پیاس بجھانے والا، سائغ آسانی سے گلے سے اترنے والا، شرابہ جس کا پانی، وھذا اور یہ ملح کھاری ہے، اجاج کڑوا، ومن کل اور ہر ایک سے تأکلون تم کھاتے ہو، لحمن گوشت طریا ترو تازہ، وتستخرجون اور تم نکالتے ہو، حلیتن زیورات، تلبسونہا جسے تم پہنتے ہو، وتری الفلک اور تم دیکھتے ہو جہاز، فیہ اس میں، مواخر پانی کو چیرنے والے، لتبتغوا تاکہ تم تلاش کرو، من فضلہ اس کے فضل میں سے، ولعلکم اور تاکہ تم تشکرون شکر ادا کرو، یولجو وہ داخل کرتا ہے، اللیل رات کو، فی النہاری دن میں، ویولجو اور داخل کرتا ہے، النہار دن کو، فی اللیل رات میں، وسخر الشمس اور اس نے مسخر کر رکھا ہے سورج کو، والقمر اور چاند کو، کل ہر ایک، یجری چل رہا ہے، لأجل مسمى ایک مقررہ وقت تک کے لیے، ذالکم یہ ہے، اللہ اللہ تعالی، ربکم رب تمہارا، لہو اس کی، الملک بادشاہی ہے، والذین اور جن لوگوں کو، تدعون تم پکارتے ہو، من دونہ اس کے سوا، ما یملکون نہیں وہ ملکیت رکھتے، من قطمیر کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کی بھی، ان تدعوہم اگر تم پکارو ان کو، لا یسمعوا نہیں وہ سنیں گے، دعاءکم پکار تمہاری، ولو اور اگر، سمعوا وہ سن لیں، ما نہیں، استجابوا درخواست قبول کریں گے، لکم تمہارے لیے، ویوم القیامت اور دن قیامت کے، یکفرون وہ انکار کریں گے، بشرککم تمہارے شرک کا، ولا ینبئک اور نہیں خبر دے گا تمہیں، مثل خبیر پوری خبر رکھنے والے کی طرح، یا ایھا الناس اے لوگو، انتم الفقراء تم محتاج ہو، الی اللہ اللہ تعالی کی طرف، واللہ اور اللہ تعالی، هو الغنی وہ بے پرواہ ہے، الحمید تمام تعریفوں کے لائق ہے، ان یشاء اگر وہ چاہے، یذہبکم لے جائے تمہیں، ویأتی اور وہ لے آئے،
بخلق جدید، نئی مخلوق کو، وما ذالک اور نہیں یہ علی اللہ اوپر اللہ تعالی کے بھی عزیز کچھ مشکل، ولا تزرو اور نہیں بوجھ اٹھائے گی وازرتن کوئی بوجھ اٹھانے والی جان، وزرا بوجھ اخرى کسی دوسری کا، وَإِنْ اور اگر تدو پکارے گی مسقلتن بوجھ سے لدی ہوئی جان، جان یہاں بھی مسقلہ پہ بھی بریکٹ میں کر لیں اور وازرتن پہ بھی بریکٹ میں کر لیں، الی حملہا طرف اپنے بوجھ کے، لا یحمل نہ اٹھایا جائے گا، منہ اس میں سے، شیئن کچھ بھی، ولو اور اگرچہ کانا ہو ذا قربا قریبی رشتہ دار، انما در حقیقت تنذرو آپ ڈراتے ہیں، الذین انہی کو جو یخشون ڈرتے ہیں، ربہم اپنے رب سے، بالغیبی بن دیکھے، وَأَقَامُوا اور قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، ومن اور جو تزکا پاکیزگی اختیار کرتا ہے، فَإِنَّمَا تو یقیناً یتزکا وہ پاکیزگی اختیار کرتا ہے، لِنَفْسِهِ اپنے ہی لیے، وَإِلَى اللَّهِ اور اللہ تعالیٰ کی طرف، المصیر لوٹ کر جانا ہے، وَمَا يَسْتَوِي اور نہیں برابر، الْأَعْمَى اندھا، وَالْبَصِيرُ اور آنکھوں والا، وَلَا الظُّلُمَاتِ اور نہ اندھیرے، وَلَا النُّورُ اور نہ روشنی، وَلَا الظِّلُّ اور نہ سایہ، وَلَا الْحَرُورُ اور نہ دھوپ، وَمَا يَسْتَوِي اور نہ برابر ہو سکتے ہیں، الْأَحْيَاءُ زندہ، وَلَا الْأَمْوَاتُ اور نہ مردہ، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی یسمع سناتا ہے، من جسے یشاء وہ چاہتا ہے، وما اور ہرگز نہیں انتا آپ بمسمع سنا سکتے، من جو فی القبور قبروں میں ہے، ان انتا نہیں آپ، الا نذیر مگر ایک خبردار کرنے والے، انا یقیناً ہم نے ارسلنا کا بھیجا ہم نے آپ کو، بالحق کی حق کے ساتھ، بشیرن خوشخبری دینے والا، ونذیرا اور ڈرانے والا، وَإِنْ اور نہیں، من امت کوئی امت، الا مگر خلا گزرا ہے، فیہا اس میں، نذیر ایک خبردار کرنے والا، وَإِنْ اور اگر یکذبو کا وہ جھٹلاتے ہیں آپ کو، فقط تو یقیناً کذبا جھٹلایا تھا، الذین ان لوگوں نے، من قبلہم جو ان سے پہلے تھے، جاءتہم آئے ان کے پاس، رسولہم رسول ان کے، بالبینات واضح دلائل کے ساتھ، وبالزبر اور صحیفوں کے ساتھ، وبالکتاب اور ساتھ کتاب کے، المنیر روشنی کرنے والی، ثم پھر اخذت پکڑ لیا میں نے، الذین ان لوگوں کو، کفروا جنہوں نے کفر کیا، فکیف تو کیسا، کان نکیر تھا عذاب میرا، الم ترا کیا نہیں آپ نے دیکھا، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی نے، انزل اتارا، من السماء آسمان سے، ماء پانی، فاخرجنا پھر نکالے ہم نے، بھی اس کے ساتھ، ثمرات کئی پھل، مختلفاً مختلف ہیں، الوانھا رنگ جن سے، ومن الجبال اور پہاڑوں میں سے، جدد قطع ہیں، بیج سفید، وحمر اور سرخ، مختلف مختلف ہیں، الوانھا جن کے رنگ، وغرابیب اور سخت، سود کالے سیاہ ہیں، ومن الناس اور انسانوں میں سے، والدواب اور جانوروں میں سے کو بریکٹ میں کر لیں،
والانعامی اور مویشیوں میں سے بریکٹ میں کر لیں، مختلف مختلف ہیں، الوانہ رنگ ان کے، کذالک اسی طرح، انما در حقیقت، یخشى اللہ ڈرتے ہیں اللہ تعالی سے، من عبادہ اس کے بندوں میں سے، العلماء صرف علم رکھنے والے، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، عزیز سب پر غالب، غفور بے حد بخشنے والا ہے۔ ان الذین یقیناً جو لوگ، یتلون تلاوت کرتے ہیں، کتاب اللہ اللہ تعالی کی کتاب کی، اقاموا اور قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، وانفقوا اور خرچ کرتے ہیں، مما اس میں سے جو، رزقناہم عطا کیا ہم نے انہیں، سرن چھپے، وعلانیتاً اور کھلے، یرجونا وہ امید رکھتے ہیں، تجارتاً ایسی تجارت کی، لن تبور ہرگز نہیں برباد ہوگی، لیوفیہم تاکہ وہ پورا دے ان کو، اجورہم اجر ان کے، ویزیدہم اور زیادہ دے ان کو، من فضلہ اپنے فضل سے، انہو یقیناً وہ، غفور بے حد بخشنے والا، شکور نہایت قدردان ہے۔ والذی اور جو، اوحینا وحی کی ہم نے، الیک آپ کو، من الکتاب کتاب میں سے، هو الحق وہ حق ہے، مصدقاً تصدیق کرنے والی ہے، لما واسطے اس کے جو، بین یدیہ آگے ہے اس کے، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالی، بعبادہ اپنے بندوں کی، لخبیر یقیناً پوری طرح خبر رکھنے والا، بصیر سب کچھ دیکھنے والا، ثم پھر، اورثنا وارث بنایا ہم نے، الکتاب اس کتاب کا، الذین ان لوگوں کو، نصطفینا جن کو منتخب فرمایا ہم نے، من عبادنا اپنے بندوں میں سے، فمنہم چنانچہ ان میں سے، ظالم کوئی ظلم کرنے والا ہے، لنفسہ اپنے نفس پر، ومنہم اور ان میں سے، مقتصد کوئی میانہ رو، ومنہم اور ان میں سے، سابق کوئی آگے نکل جانے والا، بالخیرات نیکیوں میں، باذن اللہ اللہ تعالی کے حکم سے، ذالک یہی، ہوا وہ، الفضل الکبیر بہت بڑا فضل ہے، جنات عدن ہمیشہ کی جنتیں ہیں، یدخلونہا وہ داخل ہوں گے جن میں، یحلون وہ پہنائے جائیں گے، فیہا ان میں، من اساورا کنگن، من ذہب سونے کے، ولؤلؤا اور موتی، ولباسہم اور لباس ان کا، فیہا اس میں، حریر ریشم ہوگا، وقالو اور وہ کہیں گے، الحمدللہ سب تعریف اللہ تعالی کی، الذی جس نے، اذہبا دور کر دیا، عنا ہم سے، الحزن غم کو، انا بلا شبہ، ربنا رب ہمارا، لغفور یقیناً بے حد بخشنے والا، شکور نہایت قدردان، الذی جس نے، احلنا اتار دیا ہمیں، دار المقامت ابدی قیام کی جگہ پر، من فضلہ اپنے فضل سے، لا یمسنا نہیں پہنچتی ہے ہمیں، فیہا اس میں، نصب کوئی مشقت، ولا یمسنا اور نہ پہنچتی ہے ہمیں، فیہا اس میں، لغوب کوئی تھکاوٹ، والذین کفروا اور جن لوگوں نے کفر کیا، لہم ان کے لیے، نار جہنم آگ ہے جہنم کی، لا یقضی نہ فیصلہ کیا جائے گا، علیہم ان پر، فیموتوا کہ وہ مر جائیں، ولا یخفف اور نہ ہلکا کیا جائے گا، عنہم ان سے،
من عذابها اس کے عذاب میں سے، کذالک ایسا ہی، نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں، کل کفور ہر ناشکرے کو، وہم اور وہ یستریخون چیخ رہے ہوں گے، فیہا اس میں، ربنا اے ہمارے رب، اخرجنا نکال ہمیں، نعمل ہم کریں گے، صالحا نیک، غیرہ برعکس، الذی اس کے جو، کننا تھے ہم، نعملو عمل کیا کرتے، اولم اور کیا نہیں، نعمرکم ہم نے عمر دی تمہیں، ما جو، یتذکرو نصیحت حاصل کرتا، فیہ اس میں، من جو، تذکرہ نصیحت حاصل کرتا، وجاءکم اور آیا تمہارے پاس، النذیر خبردار کرنے والا، فذوقوا چنانچہ چکھو، فما للظالمین کہ نہیں ظالموں کا، من نصیر کوئی مددگار، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، عالم جاننے والا ہے، غیب السماواتی آسمانوں کے غیب کو، والارض اور زمین کے، انہو یقیناً وہ، علیم خوب جاننے والا ہے، بذات الصدور سینوں کی باتوں کو، هو الذی وہی ہے جس نے، جعلکم بنایا تمہیں، خلائفہ خلیفہ، فی الارض زمین میں، فمن پھر جو کوئی، کفرا انکار کرے، فعلیہ پھر اسی پر ہے، کفرہ کفر اس کا، ولا یزید اور نہیں اضافہ کرتا، الکافرین کافروں کو، کفرہم کفر ان کا، عند ربہم نزدیک ان کے رب کے، الا سوائے، مقتن ناراضگی کے، ولا یزید اور نہیں اضافہ کرتا، الکافرین کافروں کو، کفرہم کفر ان کا، الا خسارہ سوائے خسارے کے، قل آپ کہہ دیں، ارأیتم کیا تم نے دیکھا، شرکاءکم اپنے شریکوں کو، الذین جن کو، تدعون تم پکارتے ہو، من دون اللہ ما سوائے اللہ تعالی کے، ارونی دکھاؤ مجھے، ماذا کیا کچھ، خلقو انہوں نے پیدا کیا، من الارض زمین میں سے، ام یا، لہم ان کا، شرکن کوئی حصہ ہے، فی السماواتی آسمانوں میں، ام یا، آتیناہم دی ہم نے انہیں، کتابن کوئی کتاب، فہم کہ وہ، علی بینۃ کسی دلیل پر ہیں، منہ اس سے، بلکہ، ان نہیں، یعدو وعدہ کرتے، الظالمون ظالم، بعضهم ان میں سے بعض، بعضاً دوسرے سے، الا سوائے، غرورا دھوکے کا، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، یمسکو تھامے ہوئے ہے، السماواتی آسمانوں کو، والارض اور زمین، ان یہ کہ، تزولا وہ دونوں ٹل نہ جائیں، نہ کو بریکٹ میں کر لیں، وَلَئِنْ اور یقیناً اگر، زالتا وہ دونوں ٹل جائیں، ان نہیں، امسکہما تھام سکتا ان دونوں کو، من احد کوئی ایک، من بعدہ اس کے بعد، انہو یقیناً وہ، کانا ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے کو بریکٹ میں کر لے، حلیمن نہایت بردبار، غفورا بے حد بخشنے والا، وَأَقْسَمُوا اور انہوں نے قسمیں کھائیں، باللہ اللہ تعالی کی، جہد ایمانہم اپنی پختہ قسمیں، لئن یقیناً اگر، جاءہم آیا ان کے پاس، نذیر کوئی خبردار کرنے والا، لَیَکُونُنَّ یقیناً وہ ضرور ہوں گے، اہدا زیادہ ہدایت یافتہ، من احد الامم ہر امت سے، فلما پھر جب، جاءہم آیا ان کے پاس، نذیر ایک خبردار کرنے والا، ما زادہم
نہیں اس نے اضافہ کیا ان کو الا سوائے نفورا دور بھاگنے کے، استکبارن خود کو بڑا سمجھنے کی وجہ سے، فی الارض زمین میں، ومکرا اور تدبیر کی وجہ سے، السیئ بری، ولا یحیق اور نہیں گھیرتی، المکر تدبیر، السیئ بری، الا سوائے بأہلہ اس کے کرنے والے کو، فہل تو نہیں ینظرون وہ انتظار کرتے، الا مگر سنت الاولین طریقے کا پہلوں کے، فلن بس ہرگز نہیں، تجیدہ آپ پائیں گے، لسنت اللہ اللہ تعالی کے طریقے کو، تبدیلا بدلنے کا کوئی راستہ بریکٹ میں کر لیں، ولن اور ہرگز نہیں، تجیدہ آپ پائیں گے، لسنت اللہ اللہ تعالی کے طریقے کو، تحویلا پھیرنا، اولم اور کیا نہیں، یسیرو وہ چلے پھرے، فی الارض زمین میں، فینظرو پھر وہ دیکھیں، کیفا کیسا، کانا ہوا، عاقبت انجام، الذین ان لوگوں کا جو، من قبلہم ان سے پہلے تھے، وکانو حالانکہ تھے وہ، اشد زیادہ سخت، منہم ان سے، قوتاً قوت میں، وما کانا اور کبھی نہیں ہے، اللہ اللہ تعالی، لیعجزہ کہ عاجز کر دے اسے، من شیء کوئی چیز، فی السماوات آسمانوں میں، ولا فی الارض اور نہ ہی زمین میں، انہو یقیناً وہ، کانا ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ سے کو بریکٹ میں کر لیں، علیمن سب کچھ جاننے والا، قدیرہ پوری قدرت رکھنے والا، ولو اور اگر، یواخذو پکڑتا، اللہ اللہ تعالی، الناسا لوگوں کو، بما اس کی وجہ سے جو، کسبو انہوں نے کمایا، ما ترکا نہ وہ چھوڑتا، علی ظہریہا اوپر اس کی سطح کے، من دابتن کوئی جاندار، ولیکن اور لیکن، یؤخرہم وہ مہلت دیتا ہے انہیں، الی اجل مسمی وقت مقرر کی طرف، فیضا پھر جب، جاء آ جائے گا، اجلہم ان کا مقررہ وقت، فإن اللہ تو یقیناً اللہ تعالی، کانا ہمیشہ سے ہے، بعبادہ اپنے بندوں کو، بصیرا خوب دیکھنے والا، بسم اللہ سات نام اللہ تعالی کے، الرحمن وسیع رحمت والا، الرحیم نہایت رحم والا ہے، یاسین یاسین، والقرآنی قسم ہے قرآن کی، الحکیم حکمت بھرے، انکا بلا شبہ آپ، لمن المرسلین یقیناً رسولوں میں سے، علی صراط اوپر راستے کے، مستقیم سیدھے، تنزیلا نازل کیا ہوا ہے، العزیزی سب پر غالب، الرحیم نہایت رحم والا، لتنذرا تاکہ آپ خبردار کریں، قومن قوم کو، ما انذرا نہیں خبردار کیا گیا، آباؤہم ان کے باپ دادا کو، فہم تو وہ، غافلون غافل، لقد بلا شبہ یقیناً، حق القول ثابت ہو چکی بات، علی اکثرہم ان میں سے اکثر کے اوپر، فہم سو وہ، لا یؤمنون نہیں ایمان لائیں گے، انا یقیناً ہم نے، جعلنا کیا، فی اعناقہم ان کی گردنوں میں، اغلالا کئی طوق، فہیا پس وہ، الی الاذقان ٹھوڑیوں تک ہیں، فہم پس وہ، مقمحون سر اٹھا دیے گئے ہیں،
وجعلنا اور بنا دی ہم نے من بین ایدیہم ان کے آگے سے سدن ایک دیوار ومن خلفہم اور ان کے پیچھے سے سدن ایک دیوار فاغشیناہم پھر ڈھانپ دیا ہم نے انہیں فہم پھر وہ لا یبصرون نہیں دیکھتے وسواء اور برابر ہے علیہم ان پر انذرتہم آپ خبردار کریں انہیں ام یا لم تنذرہم نہ آپ خبردار کریں انہیں لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے انما یقیناً تنذر آپ خبردار کرتے ہیں من جس نے اتبع پیروی کی الذکر نصیحت کی وخشیہ اور ڈرا الرحمن رحمان سے بالغیبی بن دیکھے فبشرہ سو آپ بشارت دے دیں بمغفرت مغفرت کی واجر کریم اور باعزت اجر کی انا یقیناً ہم نحن ہم ہی نحیی زندہ کریں گے الموتا مردوں کو ونکتب اور ہم لکھ رہے ہیں ما قدموا جو آگے بھیجا انہوں نے وآثارہم اور ان کے آثار کو بھی وکل شیء اور ہر چیز کو احصیناہ شمار کر رکھا ہے ہم نے اس کو فی امام مبین ایک کھلی کتاب میں وضرب اور بیان کریں لہم ان کے لیے مثلا مثال اصحاب القریتی بستی والوں کی اس جب جاءہا آئے ان کے پاس المرسلون رسول اس جب ارسلنا بھیجے ہم نے الیہم ان کی طرف اثنین دو رسول رسول بریکٹ میں کر لیں فکذبوہما تو جھٹلایا انہوں نے ان دونوں کو فعززنا پھر قوت دی ہم نے بثالث تیسرے کے ساتھ فقالو تو ان سب نے کہا انا یقیناً ہم الیکم تمہاری طرف مرسلون بھیجے گئے ہیں قالو انہوں نے کہا ما انتم نہیں تم الا بشر مگر انسان مثلنا ہمارے جیسے وما اور نہیں انزل الرحمن نازل کی رحمان نے من شیء کوئی چیز ان انتم نہیں تم الا مگر تکذبون جھوٹ بولتے ہو قالو انہوں نے کہا ربنا ہمارا رب یعلم جانتا ہے انا بلا شبہ ہم الیکم تمہاری طرف لمرسلون ضرور بھیجے گئے ہیں وما علینا اور نہیں ہم پر الا البلاغ مگر پہنچا دینا المبین صاف صاف قالو بستی والوں نے کہا بستی والوں کو بریکٹ میں کر لیں انا یقیناً ہم نے تطیرنا منحوس پایا ہے بکم تمہیں لئن یقیناً اگر لم تنتہو نہ تم باز آئے لنرجمنکم تو یقیناً ہم ضرور سنگسار کر دیں گے تمہیں وَلَيَمَسَّنَّكُمْ اور ضرور پہنچے گا تمہیں منا ہماری طرف سے عذاب عذاب علیم دردناک قالو انہوں نے کہا طائرکم نحوست تمہاری معکم تمہارے ہی ساتھ ہے ان کیا اگر ذکر تم نصیحت کی گئی تمہیں بلکہ انتم تم قوم لوگ ہو مسرفون حد سے بڑھنے والے وجاء اور آیا من اقصى المدینتی شہر کے دور کے مقام سے رجل ایک شخص یسعا دوڑتا ہوا قالا اس نے کہا یا قومی اے میری قوم اتبعوا پیروی کرو المرسلین رسولوں کی اتبعوا پیروی کرو ان کی بریکٹ میں کر لیں من جو لا یسألکم نہیں مانگتے تم سے اجرن کوئی اجر وہم مہتدون اور وہ سیدھا راستہ پانے والے